अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, अहमद राना व्यूज़ में आपको खुश आमदीद। इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि तहरीक लब्बैक पाकिस्तान का मुतालबा मानना हुकूमत के लिए मुश्किल क्यों था। रियासत के ऐवानों में पार्लियामेंट के जो बड़े बड़े आला सतह के इजलास हैं वहाँ पर ये ऑप्शन ज़्यादा क्यों अट्रैक्टिव थी कि तहरीक लब्बैक पाकिस्तान को बैन कर दें, और जो बाकी मुहर्रिकात थे यानी फ़्रांस के सफ़ीर को पाकिस्तान से दरबदर करना। आपका सफ़ीर फ़्रांस से तो पाकिस्तान ने अपना सफ़ीर बुला लिया हुआ है, लेकिन फ़्रांस की जो एम्बेसी पाकिस्तान के अंदर है उसको बंद करना या सफ़ीर को निकालना, इसके क्या मुहर्रिकात थे और वो कौन से चैलेंजेस थे जिनका लग रहा था हुकूमत पाकिस्तान जिस पर अभी स्टैंड नहीं ले सकी, और हुकूमत क्यों इस बात से डर रही थी कि अगर फ़्रांस के सफ़ीर को निकाला जाएगा तो पाकिस्तान के ऊपर एक दूसरी आफत जो है वो क्या पड़ सकती है। तो पहले तो मैं आपको बताऊं कि फ़्रांस के सफ़ीर को निकालने का मामला जो है वजारत ख़ारजा का मामला है और फ़ॉरेन पॉलिसी का इसको चैलेंज समझा जाता है। जब आप किसी मुल्क के सफारत खाने को बंद करते हैं या उसके जो सफ़ीर को बुलाकर सिर्फ पूछ गछ भी करते हैं कि ऐसा क्यों हुआ और एहतजाज रिकॉर्ड करवाते हैं, तो वो मुल्क जिसका वो सफ़ीर होता है ये उस मुल्क की बेइज्जती कंसीडर होता है। जब ये फ़्रांस का खाकों वाला मामला हुआ तो हुकूमत पाकिस्तान ने फ़्रांस के सफ़ीर को एहतजाजन बुलाया भी, रिकॉर्ड भी करवाया। अब कन्वेंशन है वियना कन्वेंशन, उसकी जो शिक नंबर 9 है उसके मुताबिक कोई मुल्क किसी भी मुल्क के सिफारत खाने को कभी भी बंद कर सकता है, और वियना कन्वेंशन के तहत ही सिफारतकारी के जो मामलात हैं एक मुल्क के दूसरे मुल्क के साथ जो ताल्लुकात हैं वो इसी बुनियाद पर रखे जाते हैं। लेकिन पाकिस्तान ने के पास ये इख्तियार तो है, वियना कन्वेंशन की शिक 9 के तहत पाकिस्तान ने फिर उस सफ़ीर को मुल्क बदर क्यों नहीं किया, उसकी कुछ वजूहात हैं जो हम आपके सामने रखना चाहते हैं। पहली चीज़ तो कहा यह जाता है कि पाकिस्तान जो है वो अपना एक इमेज जो वर्ल्ड में बना हुआ है कि आप शिद्दत पसंद मुल्क हैं, आप ऐसा मुल्क हैं जो रिलीजियस शिद्दत पसंदी की तरफ बढ़ रहे हैं। पाकिस्तान के अंदर कुछ ऐसी ऑर्गेनाइजेशन और हमारे ख़ुत्ते में स्पेशली सऊदी अरेबिया ईरान के साथ जो शिया सुन्नी मामलात की रिलीजियस कॉन्फ्लिक्ट्स हैं वो उन ममालिक के हवाले से जो इंटरनेशनल रैंकिंग है उनके लोगों के पासपोर्ट को ट्रैवल करने की वो उन पर लागू होती हैं। पाकिस्तान को भी यही चैलेंज का सामना है कि पाकिस्तान के लोगों को दुनिया शिद्दत पसंदी के नाम से देखती है। अगर सफ़ीर को इस बात पे निकाला जाता कि मुल्क के अंदर कोई मजहबी इंतशार है और उसके प्रेशर में आकर हुकूमत ने किसी ग्रोह या किसी ग्रुप के कहने पर अपने सफ़ीर को, एक मुल्क के सफ़ीर को निकाल दिया है, तो ये मैसेज पूरी दुनिया को जाता कि आपके मुल्क का सफ़ीर उस मुल्क में सेफ़ नहीं है जहाँ पर रियासत फ़ैसले नहीं करती और कुछ लोगों के कहने पर फ़ैसले किए जाते हैं। तो हुकूमत अपनी इस रेट को इंटरनेशनली इस्टेब्लिश करना चाहती थी कि हम किसी भी मुल्क की सफारत खाने को, किसी भी मुल्क के साथ ताल्लुकात को, उनकी माइशत को, ट्रेड को हम सेफ गार्ड करते हैं और हम अपने लोगों के साथ बैठ कर इस मामले को तय कर लेंगे, जो कि हुकूमत ने इस सूरत में किया कि तहरीक लब्बैक पाकिस्तान को बैन किया। एक तो हुकूमत इस चैलेंज को देख रही थी। दूसरा जो बड़ा इंपॉर्टेंट और बड़ा चैलेंज है वो है फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स का। फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स ने पाकिस्तान को बैन किया हुआ है, ग्रे लिस्ट में डाला हुआ है, और जब आप वाइट लिस्ट से ग्रे लिस्ट में आ जाते हैं तो उसके बाद उनको ब्लैक लिस्ट पाकिस्तान को या उस मुल्क को कर देता है FATF। तो ग्रे लिस्ट में जब पाकिस्तान आया है तो पाकिस्तान को जून के अंदर एक और इजलास होना है अभी, जैसे कि हमने अपनी पिछली वीडियोस में FATF के हवाले से आपको ब्रीफली एक्सप्लेन किया कि ये मामला है क्या। लेकिन बहरहाल यहाँ हम ये बात कर रहे हैं कि FATF का जो ग्रे लिस्ट में होना है, पाकिस्तान का उसकी ग्रे लिस्ट में होना है। इस ग्रे लिस्ट में होने का मतलब ये है कि पाकिस्तान को अभी 3 ऐसी शराइत हैं जिस पर अपनी ट्रांजैक्शंस, बैंकिंग सिस्टम और बहुत से उमूर पर काम करना है। अगर पाकिस्तान जून के अंदर सेटिस्फाई कर पाया FATF को तो पाकिस्तान को ग्रे लिस्ट से निकाल कर वाइट लिस्ट में शामिल कर दिया जाएगा, और इस तरह हमारे ऊपर जो मुआशी पाबंदियाँ लग सकती थी वो नहीं लगेगी। इस मामले पर FATF इम्पॉर्टेंट इसलिए है कि फ़्रांस जो है वो FATF का बहुत अहम रुकन है, और अगर इस वक्त फ़्रांस के सफ़ीर को पाकिस्तान निकालता तो जून के अंदर होने वाला इजलास, जो कि बिल्कुल 2 महीने के बाद होने जा रहा है, उस इजलास में पाकिस्तान को यकीनी तौर पर फ़्रांस से मुखालफत का सामना करना पड़ता और आप फिर दोबारा से FATF की ग्रे लिस्ट से ब्लैक लिस्ट में जा सकते थे। अब पाकिस्तान को ये ख़तरा जो है इस सारी सूरत हाल में साथ साथ रहा। रियासत इस मामले को इस नज़ाकत से भी देखती रही, और रियासत ने इस मामले पे कोशिश की कि जून तक का टाइम तहरीक लब्बैक पाकिस्तान से ले लिया जाए, किसी तरह FATF से अपने आप को क्लियर कर लिया जाए, और उसके बाद फिर शायद हम इस बात पे आ सकते हैं कि हम फ़्रांस के सफ़ीर को मुल्क से निकाल सकते या ना निकाल सकते, क्योंकि वियना कन्वेंशन इसकी इजाज़त पाकिस्तान को देती है। लेकिन फ़्रांस, आपको ये भी बताऊं कि जो पिछला इजलास हुआ था FATF का, उसमें फ़्रांस ही ने
پاکستان کی مخالفت کی تھی. تو اس مخالفت کے بعد اب دوبارہ سے ان کا رد عمل اس طرح بننا ہمارے اگینسٹ جا سکتا تھا. دوسرا جو ناظرین اس کا امپورٹنٹ پہلو وہ یہ ہے کہ فرانس جو ہے وہ یورپی یونین کا بڑا امپورٹنٹ ملک ہے اور یورپی یونین کے ساتھ پاکستان کی تجارت چل رہی ہے. یورپی یونین کے وہ تمام ممالک جس کے اندر اٹلی ہے, اسپین ہے, اس کے بعد آپ کے اسکینڈینیوین کنٹریز ہیں, پورا یورپ ہے جس کے ساتھ پاکستان کی ٹیکسٹائل سیکٹر ہے, ایگریکلچر سیکٹر ہے, وہاں سے امپورٹ آ رہی ہے جا رہی ہے. دنیا اس وقت گلوبل ولیج ہے. اگر آپ فرانس سے بگاڑتے ہیں تو یورپی یونین کی پابندیوں کو ہم پھر نہیں سہ سکیں گے. تو اس وقت جب ملک اس وقت فائنینشیل کرنچ میں ہے, فائنینشیل معاشی صورتحال میں ہے, تو پرائم منسٹر عمران خان صاحب شاید اس پریشر کو اس وقت لینے کی پوزیشن میں نہیں تھے اور یہ کوشش کی جاتی رہی بیک ڈور روابط کے ساتھ کہ کوشش کریں, منا لیں تحریک لبیک پاکستان کو کہ ابھی کا وقت یہ مناسب نہیں ہے, آپ ہمیں کچھ وقت اور دے دیں. ظاہر ہے ریاستوں کو اپنے چیلنجز اور فارن پالیسی اور چیزوں کو لے کر چلنا ہوتا ہے. دوسری ناظرین جو اگلا پہلو ہے اس کا وہ یہ ہے کہ فرانس اور پاکستان کے تعلقات ہمیشہ اچھے رہے ہیں اور فرانس کے کچھ عرصہ پہلے انڈیا کے ساتھ بہت اچھے تعلقات بن گئے. اور کوآڈ کا ذکر ہم نے اپنی پچھلی ویڈیوز میں کیا, یعنی فرانس ہے, اسرائیل ہے, امریکہ ہے اور جاپان ہے اور انڈیا ہے. یہ سارے وہ ممالک ہیں جو ایک گروپ کی صورت میں پاکستان, چائنا اور ان کے خلاف اور اپنی اکنامک ایکٹیویٹیز اس خطے میں بڑھا رہے ہیں. تو پاکستان ایک اور آلریڈی فرانس کے ساتھ ایک فورم کے اوپر دشمنی میں ہے, ایک فورم کے اوپر پاکستان اور فرانس ایک دوسرے کے اگینسٹ ہیں. تو اس صورتحال پر آپ اپنے کسی بھی ملک کو اپنے خلاف زیادہ نہ کر لیں. اس صورتحال کو اور اس نزاکت کو بھی پاکستان اسٹریٹجیکلی دیکھ رہا ہے اور اس دیکھنے کی ہی وجہ سے اس معاملے میں لیت و لال کی گئی ہے. دوسرا جو ناظرین اس کا پوائنٹ آف ویو ہے وہ یہ ہے کہ فرانس کی کمیونٹی جو ہے وہ پاکستان کے جو لوگ فرانس میں رہتے ہیں اور وہاں پہ اپنے کاروبار سے منسلک ہیں, ان تمام لوگوں کو اپنے کاروبار اور اپنی نوکریوں سے فرانس کسی بھی وقت نکال سکتا ہے. اور فرانس کے ساتھ ساتھ جو پاکستان کے اندر فرانس کے لوگ رہ رہے ہیں ان کے بارے میں بھی ریڈ الرٹ جاری کیا گیا ہے کہ وہ تمام باشندے جو فرانس کے پاکستان میں رہ رہے ہیں ان کی جان کو خطرہ ہے اور وہ بھی پاکستان کی طرف ٹریول نہ کریں, اور اگر پاکستان میں رہتے ہیں تو کسی محفوظ مقام پہ رہیں. اور یہ بھی ایڈوائزری جاری کی گئی ہے فرانس کی جانب سے اپنے لوگوں کو کہ آپ پاکستان کو چھوڑ کر واپس آ جائیں. جو انٹرنیشنل ایرانہ میں ایک اور میسج جائے گا کہ فرانس اور پاکستان کے تعلقات اس بحاف پہ خراب ہوئے ہیں, پاکستان ایک سیف پلیس نہیں ہے. تو وہ امیج, وہ لڑائی جو ہم نے 20 سال لڑی ہے اور ہم نے اپنی شدت پسندی کا جو ایلیمنٹ ضائع کیا ہے, وہ شاید کسی بھی ایسے ایموشنل ڈیسیژن کے ساتھ نہ چلا جائے کہ ہم اپنا بھی نقصان کریں اور ہمارے گھروں تک اس نقصان کی جو وجوہات ہیں وہ پہنچ رہی ہوں. ناظرین یہ تو ہیں ساری وہ وجوہات جس کی ایک لمبی لسٹ میں نے آپ سے شیئر کی کہ فرانس اور پاکستان کے تعلقات کو کس طرح سے دیکھا گیا, اور اس کو دیکھنے ہوئے یہ جو ساری میں نے آپ سے لسٹ شیئر کی ہے, اس لسٹ پہ پاکستان نے کمپرومائز نہیں کیا بلکہ تحریک لبیک پاکستان کو ان ایکٹیویٹیز کی وجہ سے جس میں ان کے اوپر اینٹی ٹیررزم ایکٹ 1997 کا اطلاق ہوتا ہے, ان کو بین کر دیا گیا. ایک سوال جو ہے وہ یہ بڑا امپورٹنٹ ہم یہاں پر چھوڑ کے جا رہے ہیں آپ کے لیے, وہ سوال یہ کہ اگر آپ نے کسی بھی جماعت کے ساتھ کسی نیگوسیشنز میں جانا ہے اور جانا تھا تو اس کے لیے اتنا ٹائم دینے کی ضرورت نہیں تھی. اگر آپ نے اس کو بین کرنا تھا یا نیگوسیشنز کرنی تھی تو اس معاملے کو بہت عرصہ پہلے ہی ٹیبل پر ہی سیٹ کیا جانا چاہیے تھا. کسی بھی جتھے کو, کسی بھی گروپ کو ریاست کے قانون کو ہاتھ میں لینے کی اجازت نہیں ہونی چاہیے. ریاستی معاملات میں کسی بھی جتھے کی ڈیمانڈز کو شامل نہیں کیا جانا چاہیے. پاکستان ایک پرامن ملک ہے, یہ ملک اسلام کے نام پر بنا ہے, ہر شخص یہاں رہنے والا کلمہ گو ہے, پارلیمنٹ ہماری مسلمان ہے, ہمارے آئین اور قوانین جو ہیں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ختم نبوت ہونے پر یقین رکھتے ہیں اور ان کی ناموس پر کسی قسم کی قربانی دینے سے دریغ نہیں کریں گے. ہم آپ کو کسی بھی معاملے پر ہمیشہ کی طرح اپڈیٹ کرتے رہیں گے. آپ نے دیکھتے رہنا یار.